बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज का सवाल थोड़ा टेढ़ा है, इसलिए आपके बाकी सवालों को मिस करते हुए सिर्फ एक सवाल पे हम करेंगे फोकस। और ये किया है नजमा रफ़ीक ने। क्यों किया है आई डोंट नो, पर सवाल ये है कि सर जब अल्लाह तलाक़ को पसंद नहीं करता तो क्या तलाक़ याफ्ता औरत को भी पसंद नहीं करता? नजमा बीबी, सवाल आपका बहुत तीखा है। यानी आई डोंट नो आपने किस नीयत से ये पूछा। क्या किसी को टॉन्ट करना मुराद है या वाक़तन ये जानना मुराद है कि कहीं ऐसा तो नहीं है? मैं तो इतना जानता हूँ कि जिस औरत को डिवोर्स मिल जाती है, तलाक़ हो जाती है, उस लम्हे दुनिया में अगर औरतों का एक हजूम हो तो सबसे ज़्यादा जो बेवकूफ़ और दुखी औरत होती है वो बेचारी होती है। वो कम उम्र हो, वो ज़्यादा उम्र की हो, वो शादी के दूसरे दिन उसके साथ ये वाक़या पेश आया हो या शादी के 20 साल के बाद पेश आया हो, इवन उसने ख़ुद भी डिवोर्स ली हो, तब भी उस लम्हे उसके दिल पे कोई बादल नहीं बरस रहे होते। हाँ, उसकी आंखें नीर बहा रही होती हैं। इन औरतों के बारे में उनका दुख शेयर करने वाले लोग चाहिए होते हैं। उनके लिए ज़िंदगी की आसूदगी और राहत मांगने वाले हाथ चाहिए होते हैं कि जो उन बेचारियों को पता नहीं जुल्म सह के, धोखा सह के या अपने ससुराल का बदज़ुबानी और बदलिहाजी सह के इस नतीजे तक पहुंची होती हैं कि उनकी दुआएं इसमें ढल जाती हैं कि रब उनको इस आजमाइश से निकाल दे। ये डिवोर्स हमेशा किसी गलती पे नहीं होती, ये हमेशा किसी गुनाह पे या कोताही पे नहीं होती। बहुत दफ़ा होता है कि लड़की और उसके घर वालों की दुआएं इतनी ज़्यादा हो जाती हैं कि फिर अल्लाह के लिए उनको एक रास्ता देने का ये वसीला बनता है। आपने कभी सोचा जिस लड़की को डिवोर्स मिले, कोर्ट में मिले या उसके मियाँ ने ज़ुबानी फ़ोन पे या ख़त में कर दिया हो, उसके साथ होता क्या है? उसकी ज़िंदगी में आंसू बचते हैं, उसकी ज़िंदगी में दुख बचते हैं, उसकी ज़िंदगी में उसका सारा माजी, हाल, मुस्तकबिल, हर चीज़ अनसर्टन हो जाती है। उसका सबसे कीमती रिश्ता जिसके लिए उसने ख्वाब देखे होते हैं वो हवा हो जाता है। उसके माँ बाप अब उनके लिए वो राहत नहीं रहती, आजमाइश बन जाती है। उसकी दोस्तें अब उनका सामना करते हुए उसको कितनी दिक्कत होगी, क्योंकि फेस सेविंग के लिए उसके पास कुछ नहीं है। कभी वो उस घर में जो उसका ससुराल था वहाँ किसी लॉकर की तरह वो महफूज थी, या महफूज जानकर उनके हवाले किया गया था कि उसकी हिफाजत करेंगे एक लॉकर की तरह, अपने सबसे कीमती कमरे में, सबसे कीमती जगह पे, कीमती दिल में उसको रखेंगे। पर अब तो बेचारी वो एक खुली खिड़की की तरह बिल्कुल सरे बाज़ार आन पड़ी है। और मुतल्लिका औरत या लड़की, इस पे निगाहें भी लोगों की बुरी पड़ती हैं। इवन उनके ख़ानदान के जो लड़के होते हैं, उसके हम उम्र हों या ज़रा बड़े हों, उनको भी लगता होता है कि ये दुखी है तो इसके दुख में इसके जिस्म का फ़ायदा उठा लिया जाए। लोग उसको रिश्ते नहीं भेजते हैं, उसको दोस्ती की, और दोस्ती भी वो बिल्कुल ये मशकूक और ओपन होता है, गुनाह के ताल्लुक़ की उसको दावत देते हैं कि चूँकि ये उस ताल्लुक़ से जानती है, वाकिफ़ है, उसकी अहमियत से वाकिफ़ है, तो क्यों ना इसको पटड़ी से उतार कर उस गुनाह के रास्ते पे चला दिया जाए। आपके सवाल का जो दूसरा हिस्सा था, सच्ची बात बताऊं, वो जब मैंने पहली दफ़ा पढ़ा तो मैं अंदर से एक दफ़ा तो लर्ज़ा कि क्या वो मेहरबान खुदा जो लोगों की ज़िंदगियां आसान करता है, जो उनकी दुआएं सुनता है, जो उनकी मुश्किलें टालता है, वो किसी मज़लूम से नाराज़ हो सकता है? वो किसी दुखी रूह से? हाँ, वो जब नाराज़गी का इजहार करता है तो कैटेगोरिकली वो ख़ुद भी बताता है अपनी किताब में, और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मुख्तलिफ़ अहादीस में अल्लाह की नापसंदीदा औरतों का ज़िक्र किया है, और उनसे जिन पे अल्लाह नाराज़ होता है। वो औरतें जो बैन करती हैं घरों पे अपने प्यारों के मरने पे, वो जो अपने सरों पे हाथ मारती हैं, वो जो अपने बाल खोलती हैं और सीने और कपड़े फाड़ती हैं, अल्लाह ने उनसे नफ़रत का इजहार किया है। वो औरतें जो कम लिबास होती हैं, जो बारीक लिबास पहनती हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में कैटेगोरिकली कहा कि उनका जिस्म नंगा होता है तो अल्लाह उनको नापसंद करता है, उनसे नफ़रत करता है। वो औरतें जो वफ़ादार नहीं होती, वो जो अपने घर में अपने मियाँ का बिस्तर और अपनी इज़्ज़त और असमत की हिफाजत नहीं करती, अल्लाह उनसे नाराज़ होता है। वो जो वादे तोड़ती हैं,
وہ جو بے وفائی کرتی ہیں اللہ ان سے ناراض ہوتا ہے. وہ عورتیں جو بے حیائی کرتی ہیں اور دوسروں کو بے حیائی کی طرف بلاتی ہیں, ترغیب دیتی ہیں, اللہ ان سے ناراض ہوتا ہے. وہ عورتیں جو مردوں جیسی شکل اختیار کرتی ہیں اللہ ان سے ناراض ہوتا ہے. وہ جو مردوں جیسے کپڑے پہنتی ہیں اللہ ان سے ناراض ہوتا ہے. وہ جو اپنے جسموں پہ جگہ جگگہ کھدواتی ہیں, جیسے امریکی اور یورپی عورتیں اور مردوں کو دیکھ کے بعض ہماری بھی ماڈرن اور سو کالڈ اس طرح کی عورتوں کو شوق ہو جاتا ہے, اپنا جسم بھی ان کو دکھاتی ہیں, اس جسم پہ وہ عجیب اذیت ناک قسم کی پھر ٹیٹوز وہ بنواتی ہیں. اللہ اس کو بالکل کیٹیگوریکلی اس کو ناپسند کرتا ہے. حدیث کے الفاظ تو وہ بھی ہیں کہ جو عورتیں اپنے بالوں میں لمبے بال کر کے اور شکلیں اپنی بدلتی ہیں اللہ ان سے بھی ناراض ہوتا ہے. سو اللہ اپنی ناراضگی کو کیٹیگوریکلی اناؤنس کر کے بتاتا ہے, وہ کسی ایمبیگوٹی میں نہیں رکھتا. اللہ تو اس بات کا بھی بتاتا ہے کہ اگر کوئی عورت اپنے میاں کو خوشی نہ دے اور اس کے بلانے پہ نہ جائے تو اللہ کے جو فرشتے ہیں وہ اس کو باقاعدہ رات بھر برا بھلا کہتے ہیں جب تک وہ واپس نہ چلا جائے, سوری نہ کر لے اور اس کی خوشی کا حصہ نہ بن جائے. سو خواتین کے حوالے سے اللہ کی ناراضگی کو جو کیٹیگریز ہیں, میرا خیال اس پہ تھوڑا سا آپ کو بھی قرآن پاک پڑھتے ہوئے یا احادیث پڑھتے ہوئے ضرور غور کرنا چاہیے. ذرا سا ڈھونڈیں گے آپ کو اور بھی کچھ چیزیں مل جائیں گی چونکہ جن سے اللہ ناراض ہوگا ان سے زندگی ناراض ہو جائے گی, جن سے اللہ ناراض ہوگا ان سے خوشی اور سکھ رخصت ہو جائیں گے, دکھ ان کے دل میں جگہ بنا لیں گے اور ان کے لیے لوگوں کی آنکھوں میں بھی رحم نہیں ہوگا, لوگوں کی آنکھوں میں بھی ان کے لیے محبت اور تحفظ نہیں باقی بچتا. چونکہ جس بات پہ ہم یکسو ہیں اور جانتے ہیں کہ اللہ کا رحمت کا سایہ آپ پہ ہو تو پھر زندگی بچی رہتی ہے, پر اس کا سایہ وہاں سے چلا جائے, رحمت کا بادل پرے ہو جائے تو پھر تو سخت تپش ہوتی ہے جو آپ کے جسم کو, روح کو اور آپ کے سر احساسات کو جھلسا کے رکھ دیتی ہے. ایک بات یہ یاد رکھیے گا کہ جتنی بچیاں یا جن کو ڈیورس ہوتی ہے یا جن کو طلاق ہوتی ہے ان کے بارے میں کبھی فوراً ججمنٹل نہ ہو جائیے. کہیں کہیں ان کی غلطی ہوتی ہے, انہیں ہنر نہیں ہوتا رشتوں کو سنبھالنے کا, کھانے میں ان کا انٹرسٹ نہیں ہوتا یا غلطی سے آگے بول پڑتی ہیں, کچھ نہ کچھ ایسی غلطی ان سے ہو جاتی ہے. لیکن صرف یہ غلطیاں ان کو اتنی بڑی سزا کا باعث نہیں بنتی. اگر سامنے والا لڑکا, اس کے گھر والے لالچی ہوئے, گھٹیا ذہن کے ہوئے تو دولت کے انبار لینے کے بعد بھی, خوبصورت اور خوشنما اور دلربا لڑکی لینے کے بعد بھی ان کے اندر کی جو کمینگی ہے وہ کم نہیں ہوتی, وہ ختم بھی نہیں ہوتی. وہ جہاں جان لے سکتے ہیں وہ جان لے لیتے ہیں, جہاں روح کو زخمی کر سکتے ہیں وہاں وہ روح کو زخمی کر دیتے ہیں, اور جہاں وہ داغ دے سکتے ہیں وہاں وہ داغ دیتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جہاں یہ دکھ دیتے ہوئے بھی الزام لگانے سے باز نہیں آتے. یہ وہ گھٹیا لوگ ہوتے ہیں جو بچی کا, اس کے والدین کا دیا ہوا جو تحفہ ہے اس کو بھی واپس کرنے کی بجائے بے شرمی سے اس پہ قبضہ کرتے ہیں, اس کو خراب کرتے ہیں, اس کو توڑتے ہیں. ایون جو حق مہر ان کو دینا چاہیے ہوتا اس کو دینے سے انکار کرتے ہیں. جو زیور انہوں نے لیا ہوا ہوتا ہے جس پہ سانپ بن کے وہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اس کی زکوٰۃ بھی نہیں دے رہے ہوتے, اس بچی کو بھی واپس نہیں کر رہے ہوتے, اور عام طور پہ انہی لین دین کی چیزوں کی وجہ سے یہ دل پھٹتے ہیں. یہ سارے لوگ شہروں میں ہوں یا گاؤں میں ہوں, بہت پڑھے لکھے ہوں, افسر ہوں, ماتحت ہوں, جس بھی کیٹیگری میں ہوں, یاد رکھیے گا دوسروں کی بیٹیوں کو دکھ دے کے آپ انہیں یہ پیغام نہیں دے سکتے کہ اب ان سے اللہ بھی ناراض ہو گیا. وہ رب ہے جو ان کو بچا کے لے گیا, وہ رب ہے جس نے ان کی امید زندہ رکھی ہے. ایک دفعہ ظالم آدمی ملے, دو دفعہ مکروہ آدمی ملے, تیسری دفعہ بھی کوئی دھوکے باز مل جائے, زندگی تب بھی ختم نہیں ہوتی ہے. یاد رکھیے گا میرے رب نے ایمان کو امید کے ساتھ, آس کے ساتھ, آبرو کے ساتھ زندہ رکھا ہے. ان بچیوں کو بھی بر ملتے ہیں اور آنے والے برسوں میں ان کی بھی زندگی میں سکون اور سکھ آتا ہے. خواتین حضرات, آخری بات, میں تو اس حق میں بھی نہیں ہوں کہ کسی بچی کو ڈرانے کے لیے بھی یہ جملہ کہا جائے کہ طلاق یافتہ سے اللہ ناراض ہوتا ہے. جس بات کو ہم جانتے نہیں ہیں, جس بات کا ہمیں نہ یقین ہے, نہ علم ہے, نہ فہم ہے, اس کو اللہ کے نام سے لگا کے کبھی نہیں کہنا چاہیے. یہ زیادہ بڑا ظلم ہے, مجھے تو گستاخی لگتی ہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.